नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलिकुल्लि उम्मतिन जअलना मनसकल लियज़्कुरु स्मल्लाहि अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम। अल आया। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौका की मुनासबत से इन दिनों में बहुत सारे दोस्तों की तरफ से ये सवाल किया जा रहा है कि कुर्बानी के अय्याम करीब से करीब तर होते चले आ रहे हैं, तो कुर्बानी के मसाइल में एक अहम मसला जिसकी तरफ मुतवज्जे किया गया है वो ये है कि आया भैंस खा नर हो या मादा, शरअन इसकी कुर्बानी करना जायज़ है या नाजायज़। तो इसके मुताल्लिक़ इंतहाई इख्तिसार के साथ चंद गुजारिशात पेश खिदमत हैं जिनसे ये बात वाज़ेह होगी कि भैंसा की कुर्बानी बिला कराहत दुरुस्त है, जायज़ है और इसका जवाज़ साबित है। जो आयत करीमा तिलावत की है 17वां पारा सूरतुल हज की आयत नंबर 34 है। इस मकाम पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि वालिकुल्लि उम्मतिन जअलना मनसकल लियज़्कुरु स्मल्लाहि अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम। और हर उम्मत के लिए हमने मुकर्रर फरमाई है एक कुर्बानी, ताकि वो ज़िक्र करें अल्लाह ताला का इसमें पाक इन बेज़बान जानवरों पर ज़बह के वक्त जो अल्लाह ताला ने इन्हीं अता फरमाए हैं। इस आयत में जहाँ अल्लाह ने ये ख़बर दी कि लिकुल्ली उम्मतिन जालना मनसका, कि कुर्बानी ये सिर्फ़ इस आखिरी उम्मत पे वाजिब और लाजिम करार नहीं दी गई साहिब निसाब हजरात पर, बल्कि हर उम्मत में ये अमल मशरू रहा मालदार गनी लोगों पर। तो वहाँ अल्लाह ने इस आयत में कुर्बानी के जानवर भी मुतय्यन कर दिए मिन बहीमतिल अनआम फरमाकर कि जो अल अनआम चौपाए मवेशी हैं वो कुर्बानी के लिए जानवर हैं जिन्हें ज़बह करो अल्लाह का नाम लेकर, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर या बिस्मिल्लाह वल्लाहु अकबर, इस तकबीर के ज़रिए इसमें पाक के ज़रिए उनको ज़बह करो। ये अल्लाह की तरफ से हुक्म है। अब देखना ये है कि इस आयत ने ये बात तो वाज़े कर दी कि अल अनआम चौपाए ये कुर्बानी के लिए जानवर कुरान करीम ने मुतय्यन कर दिए। आया अल अनआम में भैंसा भी शामिल है या नहीं? अगर अल अनआम के अफराद में भैंस भी शामिल हो तो फिर बात वाज़े हो गई कि अल अनआम चौपायों की कुर्बानी का तो कुरान ने वाज़े हुक्म दे दिया और सराहत आ गई। अगर अल अनआम में भैंस दाखिल ना हो तो फिर ये बात कायम होगी कि जब अल अनआम में भैंस दाखिल ही नहीं तो उसकी कुर्बानी करना जायज़ क्यों कर हो सकती है। तो सही बात यही है कि अल अनआम में भैंस दाखिल है और वो भी अनआम का फ़र्द है। जिस तरह ऊँट नरो मादा, गाय नरो मादा, बकरी नरो मादा, भेड़ नरो मादा, इसी तरह भैंस नर हो या मादा, इसकी कुर्बानी भी अल अनआम के तहत दाखिल होने की वजह से बिला कराहत जायज़ है। चुनाचे इस पर अमर अव्वल वो ये है कि सूरतुल मायदा की पहली आयत में जहाँ अल्लाह ताला ने हलाल जानवरों की हिल्लत को बयान किया, फरमाया उहिल्लत लकुम बहीमतुल अनआम। अब देखना सिर्फ ये है कि अल अनआम में भैंस दाखिल है या नहीं।
بات یہ سمجھنی ہے۔ تو اس آیت میں اللہ نے فرمایا احلت لکم، حلال کیے گئے تمہارے لیے، بہیمۃ الانعام، چوپائے مویشی۔ الانعام وہی لفظ آ رہا ہے جو سورہ حج کی آیت نمبر 34 میں تھا۔ اس آیت کی تفسیر میں مفتی اعظم مفتی محمد شفعی رحمہ اللہ اپنی تفسیر معارف القرآن میں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 13 فرماتے ہیں کہ انعام نعم کی جمع ہے، اور اس سے مراد پالتو جانور جیسے اونٹ، گائے، بھینس، بکری وغیرہ، یعنی یہ انعام میں سب شامل ہیں سمیت بھینس کے بھی۔ تو اب الانعام میں ان بزرگوں نے بھینس کو بھی واضح طور پہ داخل اور شامل مانا۔ اسی طرح تفسیر حقانی شیخ عبدالحق حقانی محدث دہلوی رحمہ اللہ کی جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 2 ہے، وہ اسی آیت پہ بحث کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ لفظ انعام میں گائے، بھینس، اونٹ، بھیڑ، بکری سب شامل ہیں۔ اسی طرح دیگر مفسرین نے بھی اس آیت کے تحت انعام میں جہاں اور جانور ذکر کیے چوپائے، وہاں بھینس کو بھی برابر داخل اور شامل مانا ہے۔ لہذا جب بھینسا الانعام میں داخل ہے تو انہی انعام کی قربانی کرنے کا سورۃ الحج میں آیت نمبر 34 میں حکم دیا گیا ہے۔ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ۔ جب سورہ مائدہ کی پہلی آیت الانعام میں بھینس کا شامل ہونا مفسرین سے واضح ہو گیا، تو اب سورہ حج کی آیت نے خبر دے دی کہ انہی انعام کی قربانی کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ جو سورہ حج کی آیت نمبر 34 ہے قربانی کے مسئلہ میں، اس آیت کی تفسیر میں بھی مفسرین نے من بہیمۃ الانعام کے تحت بھینس کو شامل کیا ہے۔ تفسیر مظہری جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 78 سے لے کر 80 تک یہ بحث انہوں نے کی ہے، جس کا خلاصہ یہی ہے کہ یہاں جو قربانی کے جانور من بہیمۃ الانعام کہہ کر اللہ نے ذکر کیے، تو ان انعام میں اونٹ، گائے، بیل، بھینس، بکری، دمبا وغیرہ یہ سب شامل ہیں۔ تو نتیجہ یہ ہے امر اول کا کہ جب الانعام میں بھینس بھی داخل ہے اور بھینس کی الانعام میں شمولیت سے یہ بات واضح ہو گئی کہ الانعام ہی کی قربانی کرنے کا اللہ نے سورہ حج میں حکم دیا، تو انعام کے افراد میں بھینس بھی ایک فرد ہے، تو بھینس کی قربانی بھی ماخوذ من القرآن، اس قرآن کریم کی آیت سے یہ مسئلہ ماخوذ ہے کہ بھینس کی قربانی بھی جائز اور درست ہے۔ بقیہ آئندہ قسط میں۔